हाँ करूँ मदह अहले दुवल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं तो गदा हूँ अपने करीम का, मेरा दीन पार आए ना नहीं। थोड़ी देर तवज्जो करना, सुनना। वफादारी जो होती है ना, थोड़ी देर की। देखो ना, हजरत बिलाल ने वफा की थी। यहाँ क्या हाल करते हैं हम लोग कारकुनों का। मैं अक्सर ये रोना रोता हूँ। मैं कहता हूँ जब तक तो पीर साहब के आस्थाने पे झाड़ू देता है तब तक तो वो बड़ा वफादार मुरीद होता है। अगर उस पर कर्जे चढ़ जाए तो पीर साहब कहते हैं उसका जाती मामला है। जब तक वो अपने हाथों से सियासतदान के इश्तिहार लगा रहा होता है तब तक वो कारकुन होता है, कारकुन। और जब वो कहीं उलझ जाए तो कहते हैं जी मैं जी उसके जाती मामले में नहीं। ये जाती मामला क्या होता है? जब तेरे इश्तिहार लगा रहा था सियासतदान के तब जाती मामला नहीं था। जब किसी को जरूरत पड़ गई तो अब मामला जाती हो गया। प्यार करना पड़े, कुछ देना पड़े तो फिर भाग गए, बिफर गए। और लोगों के पास जब दौलत आती है तो रंग ही बदल जाते हैं। जब इक्तदार मिलता है तो अंदाज ही बदल जाते हैं। जब अतवार कुछ और होते हैं तो लोगों के तरीके बदल जाते हैं। इसलिए कि रिश्ता जरूरत का बना लिया हमने। सैयदना बिलाल ने बड़ी मार खाई थी। कोई बताए हजरत बिलाल को गवर्नरी का लालच था? हजरत बिलाल हबशी को क्या लालच? बड़ी मार खाई। और यारो बड़ी सारी खाई। एक तो वो मार है ना जो अब्दुल्ला बिन जदान मारता था, उमैया बिन खलफ मारता था, एक तो वो है। और हजरत बिलाल जब दरवाजा रसूल पे आए तो बुखारी मुस्लिम में मौजूद है। हजरत बिलाल नबी पाक के मेहमान आते थे तो खुद कर्जा उठा के लाते थे। और एक वक्त ऐसा भी आया कि कर्जे इतने ज्यादा आ गए थे कि यहूदी ने कहा कि बिलाल तूने बड़े सारे पैसे कर्ज लिए हुए हैं, तो अगर अब तूने पैसे ना दिए तो मैं तुम्हें फिर से बांध दूंगा। हालांकि वो सारे नबी करीम के मेहमानों के लिए कर्जे लिए थे, हुजूर के जाती काम किए सारी जिंदगी जाती। यारो ये जो लोग होते हैं ये बड़े शानदार होते हैं, इनको कोई लालच नहीं होता। जिन लोगों ने इस महफिल के इश्तिहार लगाए हैं उनकी तो इश्तिहार पे फोटो नहीं लगी हुई। लंगर खिला रहे हैं उन बेचारों ने तो। वो एक नकीबे महफिल मुल्तान में ना एक दफा प्यार चलते हैं ना दोस्तों से, मुझे गुस्सा बड़ा कम आता है तो कभी आ जाए तो वो चलो आ भी जाता है। अब ये भी मसला है। वो बार बार कह रहे थे लोगों से तुसी हथ नहीं चुकते, तुसी बड़े बेसौक हो, तुसी मैंने याद रहोगे। मैं क्या चुप कर जा, तू कोई नजर न्याज लैनी, ये सारे मुफ्त आए नहीं, ये ज्यादा कीमती है, ये फ्री आए हैं। बड़ी मेहरबानी, अल्लाह आपको जवाब सुने। मेरे भाई ये देखे ना, जिन लोगों ने जो दरखास्त लेके गया था थाने जलसे की इजाजत की, उसका तो नाम ही नहीं छपा। लेकिन ये लोग बड़े कीमती होते हैं। हम करते ये हैं कि इनको ना हम जाया कर देते हैं। चाहिए अब हमारी मस्जिद में जब महफिल मिलाद होती है तो जिसने 1.5 लाख दिया ना वो स्टेज पे बैठा है, और जिसने सारा साल मस्जिद में झाड़ू दिया उसको मिलाद वाले दिन किसी ने पूछा ही नहीं। हालांकि उस बंदे की सदारत में जलसा होना चाहिए था जो रोजाना मस्जिद में झाड़ू देता है, उसकी सदारत होनी चाहिए थी ताकि पता चले कि रसूलुल्लाह के गुलाम मिलाद के मौसम में गरीबों को इज्जत अता करते हैं। लेकिन हम निकल जाते हैं, हमारा माहौल नहीं, मिजाज नहीं। हजरत बिलाल ने नौकरी की, सारा दिन नबी करीम के काम करते, सारा दिन। थोड़ा सा टाइम बच जाता ना, कहते हुजूर कोई हुक्म तो नहीं? मुल्ला रूमी ने लिखा है कोई हुक्म तो नहीं? हुजूर फरमाते नहीं, सारे काम हो गए। हुजूर मैं थोड़ी देर के लिए जाऊं? जाएं। एक दिन भी, 2 दिन भी, 3 दिन भी। हजरत अनस बिन मालिक कहते एक दिन मैंने पूछ लिया, मैंने कहा हुजूर ये बिलाल छुट्टी लेके जाते कहाँ हैं? शादी तो की कोई नहीं थी अभी, घर तो था नहीं, तो ये जो आके कहते हैं कोई काम तो नहीं मैं जाऊं? तो महबूब ने फरमाया जब ये मुझसे पूछ के जाता है ना कोई काम तो नहीं, जाऊं तो फिर सीधा सैयदा फातिमा के घर जाता है। थोड़ी देर बैठे थी, अल्लाह आपको जज़ा तशरीफ रखे। ये सैयदा फातिमा के घर जाएंगे, अब ये वहां झाड़ू देंगे। अब ये अब बैठे नहीं, अल्लाह आपको बरकत दे, जज़ाए खैर, तशरीफ रखे। अल्लाह ताला आपको बरकत दे, पीछों के लिए मसला बनता है, तशरीफ रखे। अब ये ना सैयदा फातिमा की चक्की पीसेंगे, यानी को टाइम बच जाता तो वहां कितनी नौकरी की हजरत बिलाल ने, कितनी ड्यूटी की कि नहीं की? लेकिन किसी ओहदे के लालच के लिए, किसी मनसब के लिए, किसी फोटो के लिए, किसी सदारत के लिए। लेकिन मेरे महबूब ने भी जब एजाज दिया ना तो फिर कमाल ही दिया। पढ़िए तिरमिजी शरीफ, हुजूर आए ना मेराज से वापस। मैं जलसे से देर से जाता हूँ ना तो मेरी एक बेटी है, वो जब मैं निकलने लगता हूँ कहती आज देर से आया तो दरवाजा नहीं खोलना। रोज ही देर से आते हैं, तो जब रात को जाता हूँ तो सबसे पहले वही खोलती है। आ गए आप। अब बंदा जब सफर से वापस जाता है तो पहले बच्चों की बात करता है, बेटों की। महबूब मेराज के सफर से वापस आए, लेकिन सबसे पहले जो बात की वो हजरत बिलाल हबशी की। सबसे पहली बात सैयदना बिलाल की, मजमे में बिठा के, मजमे में हजरत बिलाल को मजमे में बिठा के फरमाया
کیا عمل کرتا ہے بھائی تو بلال؟ عرض کی حضور کیا ہوا؟ فرمایا بتا کیا کرتے ہو، کون سا عمل ہے جو زیادہ کرتے ہو؟ کہا حضور حکم کریں۔ تو محبوب فرمانے لگے جب میں جنت میں گیا ہوں نا معراج کی رات، تو میں نے وہاں تیرے قدموں کی آواز سنی ہے۔ جنت میں تیری اب کس نے ذروں کو اٹھایا اور صحرا کر دیا، اور کس نے قطروں کو ملایا اور دریا کر دیا، یہ کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو دنیا بھر کا مولا کر دیا۔ ایک بڑی عجیب بات لکھی ہے ابن اسحاق نے، کہتے ہیں کہ جب فتح مکہ ہوئی نا، ظہر کا ٹائم ہوا، تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا چلو بھی اذان پڑھو، بلال کو بلاؤ۔ تو جو ہے میری بات پر سنیں اور یاد رکھیں، حضور نے فرمایا بلال کو بلاؤ، اذان پڑھے۔ تو ایک شخص نے حضور کے کان میں مشورہ دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کافر تو پہلے ہی سارے جل گئے، مر گئے، فتح مکہ ہے، تو کچھ لوگ حضرت بلال کے بڑے دشمن ہیں، تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلال یہ ہمیشہ پڑھتا ہے وہی پڑھیں گے، تو آج نہ کسی اور کی ڈیوٹی نہ لگائیں اذان پڑھنے کی، فتح مکہ کا موقع ہے، چلو کوئی اور پڑھ دے۔ یہ روٹین میں جب پروگرام ہوتے ہیں تو تب تو مقررہ امام بھی نہیں نا جماعت کراتا، چلے کوئی بزرگ آئے ہیں وہ کرا دیں، آج موقع ہے، بری بھی بات کوئی نہیں۔ جس نے مشورہ دیا خلوص کے ساتھ دیا، حضور کوئی اور نہ آج پڑھ دے، لیکن میرے محبوب نے جو جواب دیا وہ بڑا قیمتی تھا۔ محبوب کریم فرمانے لگے جب پتھر کھانے پڑے تو تب تو بلال پڑھے، اور جب بدر اور احد میں تلواریں چمکے تو تب تو بلال پڑھے، اور فرمایا جب بھوک کاٹنی پڑے تب تو اذان بلال پڑھے، اور آج اللہ شان عطا کرے تو کوئی اور پڑھے۔ فرمایا سارے نیچے کھڑے رہیں گے، ابو بکر و عمر و عثمان و علی، طلحہ و زبیر، سارے ہمیشہ کی طرح سنیں گے، اور آج بیت اللہ کی چھت پہ چڑھ کے جو اذان پڑھیں گے وہ بلال حبشی ہوں گے۔ میں لوگوں کو بتاؤں گا کہ وفا کے رشتے وفا کے رشتے ہی ہوتے، وفا کے رشتے وہ پانی پرن سہیلیاں رنگا رنگ کڑے، او پائیا اسی تے پڑھیا اس دا جانیے جس دا توڑ چڑھے۔ وفا والا رشتہ قائم کرو، وفا والا، کبھی ملا کرو، کبھی پی ایچ ڈی کر لیتے ہو نا تو کبھی میٹرک والے پرائمری والے استاد سے بھی جا کے ملا کرو، جب اللہ شان عطا کرے تو کبھی کبھی اپنے گاؤں بھی جایا کرو، کبھی جا کے ملا کرو۔ ہاں شہر میں آ کر پڑھنے والے بھول ہی گئے کس کی ماں نے کتنا زیور بیچا تھا۔ اپنے انداز نہ بدلو، اطوار نہ بدلو، اخلاق حسنہ کی دولت پیدا کرو۔ یہ جو ہم ٹوٹ گئے ہیں نا، امیروں کی سوسائٹیاں الگ ہیں اور غریبوں کی جھونپڑیاں الگ ہیں، انہوں نے بڑی تفریق پیدا کر دیا معاشرے میں۔ لوگ تو جنازے پڑھنے چھوڑ گئے ایک دوسرے کے، لوگوں کاٹ دیا، جس کے پاس پیسے زیادہ آئے، اپنے بھائی کی بچی غریب بیٹھی ہے رشتے کے لیے، اس کو وہ رشتے ڈھونڈ رہا ہے، کہہ رہا میرا کوئی میرے اسٹیٹس کے لوگوں میں رشتہ کرا دو، تو رشتے والے نے کہا وہ تیرا اپنے بھائی کی بھی تو بیٹیاں نا، تو وہاں کر لے۔ کہتا نہیں وہ جب شادی کرے گا نا تو میں تعاون کروں گا، تو تعاون تو بھائی کوئی اور بھی ترس کھا کے کاری دیتا ہے، اور بھی کو کر دیتا ہے۔ تو وہ والا رنگ اختیار کر جو اللہ رسول نے تجھے عطا فرمایا ہے۔ ہمارے معیار میں وہ وفا نہیں، وہ حسن نہیں، یہ میری طرح کے لوگ جن کو اللہ بڑی شان عطا فرماتا ہے، دین کے نام پر بڑا نوازتا ہے، لیکن لب و لہجے میں کئی دفعہ سختی آتی ہے، کئی دفعہ احساس نہیں ہوتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی فرمایا کرتے تھے لوگوں نبی پاک کے وفادار رہنا، فرشتے بھی تمہاری عزت کریں گے۔ کیا فرمایا؟ کہنے لگے فرشتے بھی کرتے ہیں تعظیم میری، فدا ہو کہ ان پر یہ عزت ملی ہے۔ اکرام کرنا، کبھی بھی اپنے نفس کو نصیحت کرنا، کبھی بھی دور عروج میں کوئی آدمی بھول نہ جائے، یہ تھوڑا ہی وقت لگتا ہے۔